बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसिफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। वैसे तो अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो काफ़ी अरसे से जो है वो ख़बरों में मौजूद बहस हैं अपने ख्यालात, अपने इक़दामात, अपनी एग्रेशन की वजह से। आप देख लें कि पिछले दिनों उन्होंने जो है वेनेजुएला पर हमला किया, उसके सदर को अहलिया समेत उठा कर ले आए और उसका मकसद एक ही है, वहाँ जो तेल के वाफर ज़खायर हैं। अब वो जो ग्रीनलैंड है उसकी जानब उन्होंने नज़रें जो है वो जमाई हुई हैं और वो कह रहे हैं कि जी बर्फ़ का एक टुकड़ा ही है, वो अमेरिका को दे दें। हमला उसका शायद इरादा नहीं है, फ़िलहाल नहीं है, पता चलता नहीं है, उसकी तबीयत इस तरह की है। ईरान पर पिछले साल एक हमला वो कर चुके हैं और वो बारहा ये कह चुके हैं कि ईरान की एटमी सलाहियत जो है वो हमने ख़त्म कर दी है। लेकिन अभी चंद दिन पहले ही वो दोबारा ईरान पर हमले के लिए बिल्कुल तैयार थे, लेकिन पता नहीं क्या वजह हुई कि वो इससे फ़िलहाल पीछे हट गए हैं। आने वाले दिनों में पता नहीं चलता कि वो दोबारा इसके लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि जो कशीदगी है वो अपनी जगह पर बरकरार है। और ये भी पता नहीं चलता कि डोनाल्ड ट्रंप का अगला निशाना, अगला हदफ क्या है, अगला टारगेट कौन सा मुल्क है और उसकी वजह वो क्या बयान करते हैं, क्योंकि उनकी मर्जी है, जो भी वो वजह बयान करें। जंगल के बादशाह हैं, आंडा दे या बच्चा दे उसे कोई पूछ तो नहीं सकता। वो खुद को इकलौते सुपर पावर का सदर जो है वो गर्दानते हैं और बारहा ये कहते हैं, बल्कि उन्होंने तो ये भी कह दिया है कि जो इंडिया पाकिस्तान समेत जो 10 जंगें या 9 जंगें मैंने रुकवाई हैं, तो उसमें उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा का कोई किरदार नहीं है। यानी वो अक़वाम मुत्तहिदा को टारगेट भी कर रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की अब कोई हैसियत नहीं है। और ये भी कहा जा रहा है कि ये जो बोर्ड ऑफ पीस है, तो ये अक़वाम मुत्तहिदा के मुतबादिल एक नई तंजीम बनने जा रही है, क्योंकि इसमें कहा तो ये जा रहा है कि ये गज़ा के मामलात देखेगा, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि पूरी दुनिया में जिन ममालिक के कोई तनाज़ात, कोई मसाइल इस तरह होंगे, तो ये बोर्ड जो है ये उन्हें हल करने की, तस्वीर करने की कोशिश करेगा। अब किन किन ममालिक ने शमूलियत इख्तियार की है, किन किन ममालिक ने इनकार किया है, ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। तो दीगर ख़बरें जो हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे और किन ममालिक ने इनकार किया है ये भी हमारा मौज़ूई बहस होगा। लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएँ और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। तो जो डोनाल्ड ट्रंप का बोर्ड ऑफ पीस है, तो गज़ा बोर्ड ऑफ पीस, उसमें शमूलियत के लिए 35 ममालिक ने, इब्तिदाई तौर पर पाकिस्तान समेत जो है वो 20 ममालिक ने दस्तखत किए थे। तो अब जो आखिरी इतलात आई हैं तो 35 ममालिक ने दस्तखत कर दिए हैं, ताहम कुछ ममालिक ने साफ इनकार किया है। जो आलमी खबर रसा इदारे हैं उन्होंने इस हवाले से खबर दी है कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के दौरान स्विट्ज़रलैंड के शहर डेवोस में मुतअद्दिद ममालिक ने बोर्ड में शमूलियत के मुआहदे पर जो है वो दस्तखत किए हैं। ताहम ट्रंप के इस बयान के बाद कि ये अदारा मुमकिना तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की जगह ले सकता है, कई मगरबी इत्तेहादियों को तशवीश में उसने मुब्तला किया है। तो अब डोनाल्ड ट्रंप ये नहीं कहते कि जी ये अक़वाम मुत्तहिदा के मुतबादिल जगह ले सकता है, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा यानी वो अक़वाम मुत्तहिदा की हैसियत को कम करने, यानी उसे गैर फ़ाल करने, अगर अमेरिका उससे निकल गया, जिस तरह ये बाकी ममालिक हैं ये उससे अगर निकल गए, तो अक़वाम मुत्तहिदा गैर फ़ाल हो जाएगा। जिस तरह नेटो, हालांकि नेटो जो है उसमें ताकतवर ममालिक शामिल हैं यूरोप के, और इसके साथ जो है अमेरिका ख़ुद जो है वो नेटो में शामिल है, लेकिन वो कहते हैं कि अमेरिका अगर नेटो से निकल जाए तो उन्होंने कहा कि नेटो की हैसियत कूड़ादान से ज़्यादा कुछ नहीं है। और उस पर जो है चूँकि अब पूरे यूरोप में भी खलबली मची हुई है, मगरबी ममालिक में खलबली मची हुई है, और जो डोनाल्ड ट्रंप है वो एक एक को जो है वो नाम लेकर जो है इस तरह तंजिया, यानी सरबराह मुमलिकत जो मुख्तलिफ ममालिक के, बरतानिया के जो वज़ीर आज़म हैं उसके हवाले से उन्होंने क्या कहा, उसके फैसले को उन्होंने कहा कि ये एक स्टूपिड फैसला है। और फ्रांस के सदर के हवाले से उन्होंने क्या कहा, और डेनमार्क के हवाले से, बेल्जियम के हवाले से और नॉर्वे के हवाले से,
تو وہ جو الفاظ استعمال کر رہے ہیں تو وہ سفارتی آداب کی اس میں پرواہ نہیں کرتے۔ بہرحال خبر کی جانب آتے ہیں دوبارہ کہ انہی خدشات کی بنا پر جو کئی یورپی ممالک ہیں انہوں نے تاحال جو بورڈ آف پیس ہے اس میں شمولیت کا باضابطہ جو ہے وہ کوئی اعلان نہیں کیا، جس پر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ برمی کا بھی اظہار کیا ہے۔ تو بیسیکلی یہ بورڈ آف پیس ہے کیا؟ تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے 20 نکاتی غزہ جنگ بندی معاہدے پر سالسوں سمیت حماس اسرائیل نے اتفاق کیا تھا۔ گزشتہ سال یہ ساری چیزیں جو ہے وہ طے ہوئی تھی۔ اس امن منصوبے کے دوسرے مرحلے میں ایک بورڈ کی تجویز رکھی گئی تھی۔ نومبر میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے اس منصوبے کی توثیق بھی کی تھی، جس میں اس بورڈ کو غزہ کی غیر فوجی حیثیت تعمیری نو کی نگرانی سونپی گئی تھی۔ تاہم سی این این نے دعویٰ کیا ہے کہ بورڈ کے مجوزہ چارٹر میں غزہ کا ذکر ہی نہیں، بلکہ اسے ایک بین الاقوامی تنظیم کے طور پر پیش کیا گیا ہے جس کا دائرہ کار صرف غزہ تک نہیں بلکہ تنازعات، جنگ کے خطرے سے دوچار ممالک اور علاقوں میں امن، استحکام، حکمرانی کو فروغ دینے کی ذمہ داری بھی یہ بورڈ جو ہے نبھائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ اس بورڈ کے غیر معینہ مدت کے لیے چیئرمین ہوں گے۔ مستقل رکنیت کے لیے ممالک کو $1 ارب ادا کرنے ہوں گے، جو غزہ کی تعمیری نو پر خرچ کیے جانے کا جو ہے وہ دعویٰ کیا گیا ہے۔ اور کن ممالک نے جو ہے یہ بورڈ جو ہے اس میں شمولیت قبول کی ہے؟ اس میں سر فہرست سب سے پہلے جس ملک نے شمولیت اختیار کی وہ ہے متحدہ عرب امارات۔ اس کے بعد سعودی عرب، مصر، قطر، بحرین، پاکستان، ترکی، ہنگری، مراکش، کوسوو، ارجنٹینا، پیراگوئے، قازقستان، ازبکستان، انڈونیشیا، ویتنام، آرمینیا، آذربائیجان، اسرائیل جو ہے وہ شامل ہیں۔ بیلاروس کے جو صدر ہیں الیگزینڈر لوکاشینکو بھی اس بورڈ میں شامل ہو رہے ہیں، جنہیں اکثر لوگ یورپ کا آخری ڈکٹیٹر کہتے ہیں۔ بورڈ میں شمولیت کے لیے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو بھی دعوت دی گئی اور ٹرمپ کے بقول وہ شامل ہونے پر آمادہ ہیں، تاہم روس نے باضابطہ تصدیق جو ہے وہ نہیں کی۔ البتہ روسی صدر پوٹن نے مبینہ طور پر تجویز دی ہے کہ امریکہ میں منجمد روسی اثاثوں سے $1 ارب کی ادائیگی کی جا سکتی ہے۔ اس طرح کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی نے بھی بورڈ میں مشروط شمولیت کا جو ہے وہ عندیہ دیا ہے۔ وہ سب کا وہ اقوام متحدہ کے حوالے سے خدشات ہیں کہ اس بورڈ کی وجہ سے اقوام متحدہ جو ہے وہ غیر فعال نہ ہو جائے، یعنی جس طرح کوئی اس کا وہ شیرازہ ہی نہ بکھر جائے۔ تو اس کے بارے میں تو میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ لگتا ہے اقوام متحدہ جو 1945 میں بنا تھا تو شاید اپنی طبعی عمر وہ پوری کر چکا ہے۔ اور دیکھ لیں کہ پاکستان انڈیا کی جنگ یا جو دیگر ممالک کے درمیان جنگیں ہوتی ہیں، تنازعات ہوتے ہیں، تو اقوام متحدہ کا کردار بالکل نظر نہیں آتا۔ اقوام متحدہ نظر بالکل نہیں آتا۔ اس کی بجائے امریکہ جو ہے، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ خود مداخلت کرتے ہیں، یا جو دیگر طاقتور ممالک ہیں وہ کوشش کرتے ہیں، مداخلت کرتے ہیں، کوئی مصالحت جو ہے وہ کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ جو ہے وہ اس کا جو کردار تھا، جو اس کی ایک طاقت تھی، تو لگتا ہے وہ طاقت جو ہے وہ کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ اس کی جو لگتا ہے کہ اس کی عمر، میں نے آپ کو کہہ دیا ہے کہ طبعی عمر شاید وہ پوری کر رہا ہے یا کر چکا ہے، یعنی اقوام متحدہ یہ جو تنظیم ہے یہ شاید بوڑھی ہو چکی ہے، اتنی اب اس میں سکت نہیں ہے کہ یہ کسی جگہ مداخلت کر سکے، کسی طاقتور کو جو ہے وہ روک سکے۔ جو کمزور ہیں انہیں تو سب روک لیتے ہیں، اس کا تو کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے۔ اسی خبر کے حوالے سے مزید آگے چلتے ہیں تو فرانس، ناروے نے یہ اعتراض کرتے ہوئے شمولیت سے انکار کیا کہ ابھی یہ واضح نہیں کہ بورڈ اقوام متحدہ کے ساتھ کیسے کام کرے گا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا کہ روس کے ساتھ کسی کونسل میں بیٹھنا مشکل ہے کیونکہ روس ہمارا دشمن ہے، بیلاروس اس کا اتحادی ہے جو بورڈ میں شامل ہو چکا ہے۔ اٹلی کی وزیر اعظم جارجیا میلونی نے آئینی مسائل کا حوالہ دیتے ہوئے شرکت سے معذرت کی، جبکہ آئرلینڈ نے کہا کہ وہ دعوت پر غور کر رہا ہے۔ چین کو بھی دعوت دی گئی ہے، مگر اس نے واضح کیا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کے مرکزی کردار کے ساتھ وابستہ رہے گا۔ برطانیہ بھی بورڈ آف پیس سے خود کو دور رکھ رہا ہے، جس کی ایک وجہ روس کی شمولیت اور دوسری وہ بھی اسے اقوام متحدہ کے متبادل ادارہ بنانے کی کوشش سمجھتا ہے۔ اب اس بورڈ پر جو عالمی اعتراضات اور خدشات ہیں وہ کیا ہیں؟ سفارتی ماہرین، عالمی رہنماؤں نے اس بورڈ کے وسیع اختیارات، ٹرمپ کی غیر معینہ سربراہی اور اقوام متحدہ کے کردار پر ممکنہ اثرات پر شدید
तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। इन खदशात की एक बड़ी वजह बोर्ड में मुस्तकिल नशस्त के लिए $1 अरब की शर्त है, जो बदनवानी के खदशात को जन्म दे सकती है। दूसरी बड़ी वजह इस तासुर का उभरना है कि ये बोर्ड ऑफ पीस दरअसल अक़वाम मुत्तहिदा के मतवाज़ी या इसकी जगह लेने की एक कोशिश है। तो वो तो है, अगर कोई माने या ना माने। डोनाल्ड ट्रंप नबी का है तो हो तो यही रहा है। ये जो सारे खदशात हैं ये भी मैंने आपको बता दिए। दूसरा, पाकिस्तान की जो अपोजिशन है, अपोजिशन की सबसे बड़ी जुमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने पाकिस्तान की शमूलियत को जो है इस तरह, इस अंदाज में पाकिस्तान की शमूलियत को मुस्तरद किया है। और जो चेयरमैन है PTI बैरिस्टर गौर, उन्होंने कहा कि कम अज़ कम ये मामला पार्लियामेंट में इस पर डिबेट होनी चाहिए थी। मौलाना फजलुर रहमान ने भी इसको मुस्तरद किया है और सब ने इन खदशात का इजहार किया है। और वो ये सवाल कर रहे हैं कि पहले ये तो बताया जाए कि ये बोर्ड ऑफ पीस है क्या, यानी पाकिस्तान से डिमांड क्या की जाएगी। क्योंकि दूसरी जानब में आपको एक नुक्ता और भी उसकी वजाहत करता चलूँ। एक है इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स, वो भी गजा के लिए तश्कील दी जा रही है और उसमें भी पाकिस्तान, तुर्की और कतर, सऊदी अरब और दीगर कई ममालिक जो हैं उनकी फोर्सेस का कहा जा रहा है कि वो वहाँ पर जाएंगी। लेकिन ये जो खदशे का इज़हार किया जा रहा है कि क्या आने वाले मरहले में ये जो फोर्स जाएगी, अगर पाकिस्तान की फौज वहाँ पर जाती है, गो कि इसराइल जो है वो तुर्की और जो कतर है उसकी फ़ौज के ख़िलाफ़ है कि जी ये यहाँ पर नहीं आनी चाहिए। और दूसरा, इंडिया में जो इसराइल के साबिक़ सफ़ीर थे, उन्होंने कहा कि इसराइल पाकिस्तानी फ़ौज के भी ख़िलाफ़ है कि वो जो गज़ा है वहाँ पर जो है वो ज़िम्मेदारियाँ निभाए। तो अब अगर पाकिस्तानी फ़ौज वहाँ पर जाएगी, 2 मिनट के लिए अगर जाती है और उसे ये टास्क सौंपा जाता है कि आपने हमास को गैर मुसल्लह करना है, तो क्या पाकिस्तान फिर इनकार कर सकेगा? ये वो लम्हा है, ये अगर आ गया तो पाकिस्तान मुश्किल में फंस सकता है। और चूंकि अपोजिशन ने यह कहा है कि इस पर डिबेट होनी चाहिए थी, तो मेरा ख्याल है अब अगर ये पार्लियामेंट फॉर्म 45 की है या 47 की है, जैसे भी है पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, तो ये मामला पार्लियामेंट में ले जाना चाहिए था। इस पर बहस होनी चाहिए थी, चीज़ें सामने आ जाती, दुनिया को पता भी चल जाता और जो पार्लियामेंट की अहमियत है वो भी सामने आ जाती कि पाकिस्तान जो है वो ऐसे बाला बाला फैसले नहीं करता, पार्लियामेंट में जो है वो इस पर डिबेट होती है। और इंडिया जो है वो भी इस वक्त तक जो है वो मखमसे का शिकार है, वो भी खामोश बैठा हुआ है। कुछ लोग ये भी एतराज़ कर रहे हैं कि जी इसराइल के साथ पाकिस्तान बैठ गया है, तो मेरा ख्याल है जो अक़वाम मुत्तहिदा है वहाँ पर भी इसराइल जो है वो मौजूद है, ऐसी कोई बात है नहीं। असल मसला, जो असल परेशानी जो पाकिस्तान के लिए, चूंकि अब तक तो पाकिस्तान जो ट्रंप कह रहे हैं, पाकिस्तान इकरार कर रहा है, पाकिस्तान ने इनकार नहीं किया। और दूसरा, चूंकि इस वक्त ट्रंप का जो अंदाज है, तो अगर वो पाकिस्तान के साथ उसके ताल्लुक अच्छे हैं तो ये भी बड़ी बात है, क्योंकि उसका जो तरीक़ेकार है, उसकी जो तबीयत है, उसका पता जो है वो चलता नहीं है। तो जब तक जो है मामला ठीक चल रहे हैं, तो मेरा ख्याल है हुकूमत भी यही चाह रही है और जो एस्टेब्लिशमेंट है उसकी भी यही ख्वाहिश है कि जब तक मामला जो है वो सीधे तरीके से चलते हैं तो चलने चाहिए। और एक और बात, पाकिस्तान के पास क्या इनकार की गुंजाइश थी? तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान अगर वहाँ नहीं बैठेगा तो इंडिया बैठ जाएगा, इस तरह की कोई बात तो नहीं है, क्योंकि आने वाले दिनों में आप देखेंगे दीगर ममालिक जो हैं वो शामिल होंगे। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान इस्लामी ममालिक जो OIC है उसका भी हिस्सा है और सऊदी अरब जो है वो उसमें शामिल है, UAE शामिल है, कतर शामिल है, बहरीन जो है वो शामिल है, मराकश जो है शामिल है, अज़रबैजान ने ऐलान कर दिया, यानी 19 ममालिक जो हैं उन्होंने जो है उसमें शमूलियत इख्तियार कर ली है। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान फिर इस्लामी ममालिक से भी ख़ुद को अलग थलग कम अज़ कम नहीं रख सकता। आने वाले दिनों में देखेंगे कि ये बोर्ड जो है ये करता क्या है। जो असल परेशानी है, मेरा ख्याल है इस बोर्ड में शमूलियत इतनी बड़ी परेशानी की बात नहीं है।
اصل پریشانی تب ہوگی کیونکہ اب تک پاکستان نے امریکہ کو کسی معاملے میں فی الحال لگتا ہے انکار کیا نہیں ہے، دیگر ممالک نے بھی نہیں کیا، پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کسی معاملے میں انکار نہیں کیا۔ اب تک ہماری سفارتکاری حکومت جیسی بھی ہے، میں اب بھی کہتا ہوں حکومت فارم 47 کی ہے، جیسی ہے، اصلی ہے، نکلی ہے، لیکن پاکستان نے مئی کی جنگ کے بعد جس میں ہم نے انڈیا کے دانت جو ہے کٹھے کیے، اس کو جو شکست تھی، اس کے بعد پاکستان نے خارجہ سطح پر جس طرح کی پالیسی اپنائی ہے، تو جو پاکستان کسی دور میں کہا جا رہا تھا کہ وہ آئسولیٹ ہو گیا ہے، تو لگتا ہے کہ پاکستان کی اب پوری دنیا میں سنی جا رہی ہے اور پاکستان کی اہمیت بھی ہے، اور پاکستان کی اہمیت جو ہے اس کو تسلیم بھی کیا جا رہا ہے۔ اب اس بورڈ کی میٹنگ میں بھی دیکھ لیں کہ جو چارٹر پر دستخط ہو رہے تھے، اس طرح شہباز شریف اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک دوسرے سے سرگوشیاں کر رہے تھے، اور بعد میں شہباز شریف نے اشارہ کیا تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی مسکرائے، انہوں نے بھی پھر اشارہ کیا، کوئی اس طرح کا جسچر دیا، تو کہا جا رہا ہے کہ سامنے جو ہے وہ فیلڈ مارشل جو ہے وہ بیٹھے ہوئے تھے، تو فیلڈ مارشل کے ساتھ جو ہے وہ بڑے خوش ہیں، اور مئی کی پاک بھارت جنگ کے بعد نہ صرف فیلڈ مارشل کی بلکہ پاکستان کا وقار جو ہے وہ دنیا میں کافی جو ہے وہ بلند ہوا ہے۔ میں بات کر رہا تھا کہ پاکستان کے انکار کے حوالے سے، تو جب سب ممالک اسلامی ممالک جو ہیں وہ شامل ہو چکے ہیں تو پاکستان کے پاس بھی انکار کی کوئی صورت نہیں تھی، اور پریشانی کی اصل بات جو میں بار بار کہہ رہا ہوں وہ اس وقت شروع ہوگی کہ جب اگر پاکستانی فوج وہاں پر جاتی ہے اور جو حماس ہے اگر اسے غیر مسلح کرنے کا پاکستانی فوج کو ٹاسک سونپا جاتا ہے تو یقیناً پھر پاکستان کے اندر سے جو ہے وہ بے چینی جو ہے اس سے پھیلے گی، اور پھر حکومت کے لیے معاملات کنٹرول کرنا اور یہ چیزیں پھر حکومت کے لیے مینج کرنا جو ہے وہ خاصا مشکل ہوگا۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اس بورڈ کے جو خد و خال ہیں وہ سامنے جب آتے ہیں، ساری چیزیں جو ہیں یعنی بلی جو ہے وہ تھیلے سے باہر آتی ہے تو ساری چیزیں جو ہیں وہ واضح ہوں گی، اور یہ اس پر جو ہے گفتگو میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں یہ جاری رہے گی جب تک اس چیز کی جو بورڈ آف پیس ہے اس کی ساری موڈیلٹیز جو ہے وہ طے نہیں کی جاتی، اختیارات جو ہے وہ طے نہیں کیے جاتے ہیں، طریقہ کار جو ہے وہ طے نہیں کیا جاتا، اس پر بحث و مباحثہ وہ جاری رہے گا، تنقید بھی ہوگی، تعریف بھی ہوگی، پاکستان کی شمولیت کے حوالے سے بھی سوالات اٹھیں گے اور پاکستان کے اندر سے سوالات اٹھیں گے۔ اپوزیشن جو ہے اس معاملے کو اتنی آسانی اور خاموشی سے جانے نہیں دے گی، اور ویسے بھی ان کا جو اعتراض ہے کہ اس پر پارلیمنٹ میں بحث ہونی چاہیے تھی، تو یہ اعتراض جو ہے وہ بالکل درست ہے، حکومت کو اس معاملے کو پارلیمنٹ میں لے جانا چاہیے تھا۔ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس کا جو ہے نتیجہ جو ہے وہ کیا نکلتا ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔